बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। अज़ खुद नोटिस केस, इंतहाई अहम केस जिसकी समाअत मुकम्मल हुई, फ़ैसला आज महफूज हुआ। ख़बर थी कि शायद आज ही सुनाया जाए, लेकिन फिर तला मिली कि कल सुबह 11 बजे इंतखाबात की तारीख के हवाले से महफूज शुदा फ़ैसला सुनाया जाएगा। मुमकिन फ़ैसला क्या हो सकता है, समाअत का अहवाल क्या था, क्या असरात मुरतब होंगे, किस सियासी जमात के लिए जीत होगी, किसके लिए हार होगी, या सब के लिए विन विन किसी पोजीशन होगी। आज इस पर गौर करें क्योंकि मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान के रिमार्क्स इंतहाई अहम और उनके इस्तफ़सार जो किया उन्होंने वो भी इंतहाई दिलचस्प था। तमाम फ़रीक़ैन के वकला भी पेश हुए और साथ हमने देखा इमरान खान साहब आज इस्लामाबाद में मौजूद थे, 3 से 4 अदालतों में पेश हुए और उनका भरपूर इस्तकबाल भी किया गया। कई जगहों पर उनके कारकुनान दरवाज़ों को तोड़ते हुए अहाता अदालत में भी जा पहुँचे। सरकार बज़ाहिर नाला नज़र आई, लेकिन मजमूई खुलासा ये कि खान साहब के लिए रिलीफ का सामान मौजूद था इस्लामाबाद में। लाहौर पहुँचने वाले हैं कुछ देर बाद। शामी साहब बेंच बना और खुद नोटिस के ऊपर बना, फिर उसकी असर 9 तश्कील हुई, फिर बन गया। हाँ जी। और फिर जिस तरह से जिन हालात में तो वो क्या कहा शायर ने, क्या हुस्न और इश्क में राब्ता बन गया, हुस्न और इश्क में राब्ता बन गया, टूट कर दिल बड़े काम का बन गया। अच्छा, अब ये तो कल तय होगा। तो बेंच से ये टूटा, कल तय होगा सर कि काम किसका बना है। बस। तो जिन हालात में जैसे बस खुद नोटिस हुआ और फिर बेंच बना, उससे तो लग रहा था कि शायद मामला किसी और जानिब जा रहा है। और फिर आप देखिए कि आज मुशावरत की ऑप्शन भी मुअज़्ज़ज़ अदलिया ने खोली सियासी जमातों के लिए, वो भी ऑप्ट नहीं की गई एज सच। और फिर जो फुल कोर्ट वाली एक डिमांड थी इन सियासी जमातों की जानिब से, वो उन्होंने वापस ली बदले में। तो इन चीज़ों से लगता है कि एज एफ मामला किसी और जानिब जाएगा। अब शायद जिस जानिब भी जाएगा तो सुप्रीम कोर्ट लेके जाएगी, हमें उसका इंतज़ार करना चाहिए। अब मामला तो ये है ना कि इलेक्शन की तारीख किसने देनी है, ये उन्होंने सवाल पूछा है। ये अहम सवाल जो चीफ जज साहब ने इस्तफसार भी किया और रिमार्क्स भी दिए कि अदालत तलाश में है कि इलेक्शन की तारीख कहाँ से आनी है, कहाँ से आनी है। अदालत का किसी से ना कुछ ले रही है ना दे रही है, और आला अदलिया को सियासी तनाज़े में नहीं पड़ना चाहिए। हाँ, तो तारीख किसने देनी है और ये फैसला अदालत कर देगी और फिर उसको कहेगी कि आप तारीख लें, यानी गवर्नर तारीख लें। और अगर इलेक्शन कमीशन ने ये गवर्नर की मुशावरत से फैसला करना है तो इलेक्शन कमीशन तारीख ले। और गवर्नर साहब का जो नुक्ता है ना कि असम्बली जो है ख़ुद ब खुद तहलील हो गई है, मैंने तहलील नहीं की, इस पर भी मेरा ख्याल सैर हासिल गुफ्तगू हो जाएगी, यह फैसला आ जाएगा कि असम्बली तहलील हो या तहलील की जाए। गवर्नर का इख्तियार जो है वो बाकी रहता है शायद तारीख देने का। तो सदर पाकिस्तान ने जो उनके वकील थे सलमान अकरम राजा, उन्होंने तो शायद अपनी जो वो एडवाइस केपी वाली एडवाइस वापस लेने का इरादा जाहिर किया, क्योंकि वो जो सदर मुमलकत ने जो तारीख दी थी ना इलेक्शन एक्ट के ताबे, हालांकि इलेक्शन एक्ट के ताबे भी सदर का इख्तियार है ना, वो वज़ीर आज़म के मशवरे का मोहताज है। जी हाँ, आज इस बारे में बड़ी सैर हासिल गुफ्तगू हुई। सदर का जो जहाँ भी सदर लिखा जाता है कानून में और आइन में, ये जस्टिस जमाल मंदुखेल साहब के रिमार्क्स थे जो जिस जानिब आप इशारा दिलवा रहे हैं कि सदर का हर अमल इकदाम हुकूमत की सिफारिश पर होगा, वज़ीर आज़म के मशवरे के ताबे एडवाइस। जी। हाँ, जहाँ उनका सवाबदीदी इख्तियार है वहाँ लिख दिया जाता है, वाज़े कर दिया जाता है। अल्फाज की नौयत ऐसी होती है कि क्लियर हो जाए कि उनका सवाबदीदी इख्तियार है, वो इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ वो वज़ीर आज़म के मशवरे के पाबंद नहीं है। अच्छा, एक तासुर ये भी है जो मुझे लगता भी है, आई माइट बी रॉन्ग, कि गवर्नर्स को बिल्कुल कहा जा सकता है कि आप 90 रोज़ के अंदर अंदर सूबों में इलेक्शन की तारीख दें। अब इसके लिए राह खुलेगी गवर्नर्स के लिए भी, और सरकार के अंदर इलेक्शन होना है, नहीं तारीख दें। मेरी राय है कि 90 रोज़ के अंदर आप इंतखाबात की तारीख दें। अब गवर्नर्स के लिए राह खुलेगी मुमकिन तौर पर कि वो तारीख कोई दें या ना दें, और उसके बाद दोबारा मामला अदालतों में जाएगा जो पीटीआई लेके जाएगी। जनरल ज़ियाउल हक ने असम्बली तहलील की थी 1988 में,
मोहम्मद खान जुनेजो साहब की हुकूमत ख़त्म हुई थी, उस वक्त भी ये बहस बड़ी छिड़ी थी कि 90 दिन में इलेक्शन होने हैं या तारीख देनी है, या 90 दिन में तारीख देनी है। अच्छा, यानी ये पुरानी बहस है। ये पुरानी बहस है, ये नूर बशर के झगड़े, बरेलवी देवबंदी के झगड़े कि चलते चले आ रहे हैं माशाअल्लाह। लेकिन सर जब एंड हुई ना, आमिर सईद अब्बासी साहब आ गए हैं, बड़ी एक्सक्लूसिव उन्होंने आज कवरेज भी की है, जस्टिस रिटायर्ड जनाब शाइख उस्मानी साहब से भी रब्ता की, कानूनी जो राय है उसे प्रोग्राम का हिस्सा बनाएंगे। जब ये आज की समाअत इख्तिताम पजीर हो रही थी तो तब जस्टिस जमाल बंदूखेल साहब और हत्ता कि जस्टिस मुनीब अख्तर साहब, इनके जो रिमार्क्स से बड़े अहम थे कि ये जो हाई कोर्ट्स हैं वहाँ पे पेंडिंग मामलात हैं, तो क्लाइंट्स ने ये पेंडिंग मामलात की जानिब निशानदेही क्यों नहीं की? होना तो ये चाहिए जी, तो ये भी मुमकिनात में से है कि कुछ नोट्स या इख्तिलाफात या कुछ इशारे इस जानिब भी आए कि हाई कोर्ट्स के जो मामलात हैं उनको देख लिया जाए। अब तो फिर आज खुद नोटिस ले लिया ना, तो अब तो तय करना हो। अब स्पीकर ने दी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने दरखास्त दी, हाई कोर्ट बार ने, वो तो वापस ले ली मैं हाई कोर्ट बार। जी जी, शायद वहाँ इलेक्शन हो गए, नए सदर आ गए, तो वो दुनिया बदल गई वहाँ। तो बहरहाल जब कोई मामला हाई कोर्ट में ज़ेर समाअत हो तो उस पर सुप्रीम कोर्ट में कोई दरख्वास्त नहीं दी जाती, और अगर दी जाए तो ये वाज़ेह कर दिया जाता है कि वहाँ ज़ेर समाअत है। तो आज खुद नोटिस पर भी यही एतराज़ था और है कि अगर कोई मामला हाई कोर्ट में तस्फिया तलब हो तो उस पर आज खुद नोटिस नहीं लेना चाहिए। लेकिन बहरहाल जो भी है, अब कल 11 बजे तक पता चल जाएगा। ठीक है। अच्छा आमिर, ये बताएं, ये बड़ी दिलचस्प और उम्दा ऑप्शन थी जो सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान की जानिब से खोली गई कि सियासी जमातें मुशावरत कर लें। ये मशवरा दिया उन्होंने, वक्त दिया, 4 बजे तक की ब्रेक ली और कहा अपने अपने रहनुमाओं से बात करें, खुद से मुशावरत करें। तो इन सियासी जमातों ने वापसी पे इससे इनकार किया कि हम मुशावरत का हिस्सा नहीं बन सकते या नहीं हो सकती मुशावरत, ये तो वाज़ेह करें। देखिए, जब वक्फे के बाद समाअत दोबारा शुरू हुई तो फारूक इशनाइक ने नुमाइंदगी की पीपल्स पार्टी की, और उन्होंने ये कहा कि मैंने अपनी लीडरशिप से बात की है, और उन्होंने ये कहा है कि ये मैंडेट नहीं है सियासी जमातों का कि वो इंतखाबात की तारीख का ऐलान करें। उन्होंने कहा कि इसका इख्तियार सियासी जमातों को नहीं दिया जा सकता कि वो इंतखाबात की तारीख का ऐलान करें। ये प्योरली इलेक्शन कमीशन एक आइनी इदारा है और इलेक्शन कमीशन का इख्तियार है, लिहाजा सियासी जमातें किसी भी इस तरह की मुशावरत का हिस्सा नहीं बनेंगी। और साथ ही रोस्टम पर मुस्लिम लीग नून के वकील मंसूर अवान आए और उन्होंने ये बताया कि मैंने भी अपनी लीडरशिप से बात की है और हमारी लीडरशिप ने कहा है कि हम तो पहले ही मुशावरत कर रहे हैं और ये मुशावरत जारी है, और मुख्तलिफ सूबों में या मुख्तलिफ जगह के ऊपर मुख्तलिफ हमारे स्टेक होल्डर्स हैं या मुख्तलिफ हमारे जो एलाइज हैं, जो इत्तेहादी हैं, तो सबके साथ मुशावरत जारी है और ये मुशावरत बहुत तवील है, लिहाजा आप अपनी कार्रवाई जारी रखें, हम अपनी मुशावरत भी जारी रखे हुए हैं। तो दोनों बड़ी सियासी जमातों की तरफ से अदालत को कहा गया कि आप कानून के मुताबिक अपनी कार्रवाई को आगे बढ़ाएं, हम अपने लेवल के ऊपर जो मुशावरत है वो कर रहे हैं। लेकिन पीटीआई कहाँ खड़ी थी? अंदाजा हुआ कि सियासी जमातों ने पीटीआई ने तो तमाम तर मामला कहा कि हम बातचीत करने के लिए तैयार हैं, लेकिन अदालत मुनासिब है कि इस मुशावरत की बजाय खुद ही फैसला कर दे तो मुनासिब होगा। तमाम सियासी जमातों ने ही तकरीबन मामला अदालत पर ही छोड़ा और पीटीआई ने भी यही कहा कि हम तो मुशावरत के लिए तैयार हैं। बेसिकली पीटीआई ने, फवाद चौधरी ने यह कहा कि हम ये चाहते हैं कि 90 रोज़ से मामला आगे ना जाए, और शायद कुछ दीगर सियासी जमातें हैं जो ये चाहती हैं कि मामला 90 रोज़ से आगे चला जाए। तो ये एक बुनियादी जो झगड़ा है या एक जो बुनियादी इख्तलाफ है वो यही है कि मामले को गैर ज़रूरी जो है वो लटकाया जा रहा है, और पीटीआई ने कहा कि हम किसी भी सूरत 90 रोज़ से आगे ले जाने के हामी नहीं हैं, लिहाजा इसी बुनियाद के ऊपर ना तो कोई मुशावरत हुई और सब ने कहा कि हम अपनी मुशावरत जारी रखे हुए हैं और अदालत जो है वो अपनी कार्रवाई को जारी रखे, और यही हुआ कि फिर अदालत ने कहा कि लेट्स प्रोसीड और फिर अदालती कार्रवाई। आमिर साहब, ये जो सुप्रीम कोर्ट ने कल फैसला करना है उसमें 3 सवाल उन्होंने कहा कि हमारे सामने जी बुनियादी तौर पर, गोया वो फैसला उन 3 सवालों के हवाले से होगा। जी बिल्कुल शामी साहब, उन्हीं 3 सवालात जिन पर सुप्रीम कोर्ट ने आज खुद नोटिस लिया था, उन्हीं 3 सवालों के जवाब दलाइल के दौरान भी अदालत मांगती रही वकला से। अगर दोहराएं उनको, उन सवालों को दोहराएं। जी सर,
جی سر، پہلا سوال یہ تھا کہ اگر اسمبلی تحلیل ہو جائے تو انتخابات کی تاریخ کا اعلان کس کی ذمہ داری ہے، پہلا سوال تھا۔ دوسرا یہ تھا کہ انتخابات کی تیاری کے لیے کب اور کس نے کیا آئینی اقدامات کرنے ہیں یا کس ادارے کی کیا کیا آئینی ذمہ داریاں ہیں، اور تیسرا یہ ہے کہ اس انتخابات کے دوران وفاقی اور صوبائی جو نگران حکومتیں ہیں ان کا کیا کردار ہوگا۔ یہ 3 بنیادی سوالات تھے جن کے لیے عدالت نے از خود نوٹس بھی لیا اور یہ کہا کہ کیونکہ ایک ابہام پیدا ہوا، پہلے تو آئینی درخواستیں بھی آئی تھی لیکن چیف جسٹس نے یہ کہا تھا کہ نوٹس اس لیے لیا گیا کیونکہ صدر پاکستان کی طرف سے تاریخ کا اعلان کر دیا گیا تھا 9 اپریل کی، تو اس ساری صورتحال کے بعد سپریم کورٹ نے از خود نوٹس لیا۔ اور دوسرا، چیف جسٹس جو ہے وہ تمام تر کارروائی کے دوران بہت برہم نظر آئے دونوں ہائی کورٹس کی پروسیڈنگز کے اوپر کہ لاہور ہائی کورٹ نے بھی معاملے کو لٹکا دیا اور پشاور ہائی کورٹ نے بھی معاملے کو لٹکا دیا۔ تو چیف جسٹس بار بار یہ کہہ رہے تھے کہ یہ جو آئینی تقاضا ہے اس میں کسی بھی صورت ایک لمحے کی تاخیر نہیں ہو سکتی، تو اس میں 14 دن کی تاریخیں ڈال دینا ہائی کورٹس کی طرف سے، انہوں نے کہا کہ یہ سمجھ سے بالاتر ہے کہ کیسے ہائی کورٹس نے اتنی لمبی جیسے دیوانی مقدمات میں تاریخیں دے دی جاتی ہیں ایسے اس میں تاریخیں دی گئی، تو اس پر چیف جسٹس کافی نالا نظر آئے۔ آلدو کہ جو سیاسی جماعتیں ہیں، تینوں بڑی سیاسی جماعتوں نے یہ کہا کہ سپریم کورٹ کو از خود نوٹس نہیں لینا چاہیے تھا اور یہ معاملہ سپریم کورٹ میں آنا بھی نہیں چاہیے تھا۔ تینوں جو بڑی سیاسی جماعتیں ہیں، مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی اور JUI، ان کا یہ موقف تھا کہ ہائی کورٹس میں معاملات زیر سماعت ہیں تو ہائی کورٹس کو پہلے فیصلہ کرنے دیا جاتا اور اس کے بعد معاملہ آٹومیٹکلی سپریم کورٹ میں آ ہی جانا تھا، لیکن چیف جسٹس نے یہ کہا کہ اس معاملے کے اوپر تو پھر شاید 90 روز اسی تاریخوں پر ہی گزر جاتے جو ہائی کورٹس گزار رہی ہیں۔ سو چیف جسٹس بار بار یہ کہہ رہے تھے کہ ہم کسی بھی صورت 90 روز سے آگے لے جانے کی اجازت نہیں دیں گے، اگر ایسا کیا گیا تو یہ آئین کی خلاف ورزی ہوگی، کیونکہ آئین میں ایک بات بڑی واضح لکھی ہوئی ہے کہ انتخابات 90 روز سے آگے نہیں جا سکتے، اور کہ اس میں اٹارنی جنرل کی طرف سے کہا گیا کہ کچھ ایسے حالات ضرور ہیں جن کی بنیاد کے اوپر انتخابات میں تاخیر ہو سکتی ہے، لیکن چیف جسٹس نے یہ کہا کہ دیکھیے جو انتخابات کی تاریخ کا اعلان ہے اس میں تو کوئی رکاوٹ نہیں ہے، پہلے آپ تاریخ کا تو اعلان کریں، اگر کوئی رکاوٹ آتی ہے تو اس میں آپ ان رکاوٹوں کو دور کرنا تمام متعلقہ اداروں کی ذمہ داری ہے، بٹ یہ کہہ دینا کہ انتخابات کی تاریخ کا اعلان اس لیے نہیں کیا جائے گا کہ رکاوٹیں آ جائیں گی، تو یہ بہت ہی پریزیوم کر لینا پہلے ہی کہ ہم تاریخ کا اعلان نہیں کریں گے، تو اس پر چیف جسٹس خاصے برہم نظر آئے کہ جو ایک پریکٹس ہے کہ تاریخ کا اعلان ہی نہیں کرنا۔ اب آپ یہ بتائیے مجھے کہ کسی وکیل نے، کسی فریق کے وکیل نے مردم شماری کا سوال اٹھایا؟ جی بالکل، کہ مردم شماری سے پہلے الیکشن نہیں ہونا چاہیے۔ یہ نون لیگ کے ہاں سے نہیں، عامر لائن پہ نہیں ہے، جیسے رابطہ ہوتا ہے اس سے بات کرتے ہیں، جی لائن ان کی کٹ گئی تھی، تو انہوں نے یہ نقطہ اٹھایا ہے اور پوچھا گیا، ان سے استفسار کیا گیا کہ کیا یہ یقینی بنایا جا سکتا ہے کہ مردم شماری اس ٹائم لیمٹ کے اندر پوری ہو جائے، تو آگے سے مزید بتایا گیا کہ ہو تو جائے گی لیکن پھر اس کے مطابق حلقہ بندیاں ہونی ہیں۔ تو اصل میں اب اس وقت 2 اعتراضات ہیں الیکشن کی تاریخ پر۔ ایک تو یہ کہ مردم شماری جو ڈیجیٹل مردم شماری ہے وہ شروع ہے اور جب مکمل ہوگی اس کی بنیاد پر حلقہ بندیاں ہونی چاہیے۔ کونسل آف کامن انٹرسٹ کا یہ فیصلہ تھا عمران خان صاحب کے دور حکومت میں کہ آئندہ الیکشن جو ہیں نئی مردم شماری کی بنیاد پر ہوں گے۔ جی بالکل، ایک سوال تو یہ ہے۔ دوسرا سوال یہ ہے کہ اب ہمارے آئین میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ جب انتخابات ہوں گے تو نگران حکومتیں قائم ہوں گی۔ اب یہ اوریجنل دستور میں یہ بات نہیں تھی، یہ ترمیم کر کے بعد میں نگران حکومتوں کا تصور شامل کیا گیا۔ اب اس میں ایک نقطہ یہ پیدا ہو رہا ہے کہ یہ جو 2 حکومتیں ہیں اگر ان کے فوری انتخابات کرا لیے جائیں تو پھر چند ماہ کے بعد جب وفاقی حکومت کے یعنی وفاقی اسمبلی کے اور 2 دوسری اسمبلیوں کے انتخابات ہوں گے تو یہ جو صوبائی حکومتیں ہیں یہ موجود ہوں گی، نگران حکومتوں کی نگرانی جو ہے وہ مکمل نہیں ہوگی، اور اس لیے ان الیکشن پر سوال اٹھ سکتے ہیں۔ یہ جو منصور اوان صاحب ہیں نون لیگ کے جو وکیل ہیں انہوں نے اس نقطے کو ہو بیان کیا۔ اب یہ 2 نقطے ہیں کہ اس سے چناؤ پر اثر ہوگا، جن کی بنیاد پر یہ بات کہی جا رہی ہے کہ الیکشن کو چند ماہ کے لیے مؤخر کر کے سارے ملک میں ایک ہی دن الیکشن کرائے جائیں۔ اب یہ عدالت دیکھیں ان نقطوں کو زیر بحث لاتی ہے، اس پہ فیصلہ دیتی ہے،
یا معاملہ الیکشن کمیشن کے سپرد کرتی ہے کہ وہ تاریخ کا فیصلہ کرے؟ نہیں، گورنر یا گورنر کے سپرد کرتی؟ اب عامر، یہ شاوی صاحب پوچھے تھے مردم شماری کے حوالے سے بھی، اور اس پہ نون لیگ کے وکیل نے بھی دلائل دیے ہیں، تو اس میں کیا طے پایا؟ دیکھیے، عدالت نے یہ کہا کہ مردم شماری اور یہ جو تمام اسپیکٹس ہیں ان کو بھی مد نظر رکھنا ضروری ہے، لیکن یہ ایک موقع کے اوپر تو پنجاب کے ایڈوکیٹ جنرل نے یہ بھی کہا کہ آپ کو یہ معاملہ بھی دیکھنا ہوگا کہ پنجاب کی جو حکومت تھی وہ جاتے جاتے 4 ڈویژنز بھی بنا گئی اور کچھ نئے اضلاع اور تحصیلیں بھی بنا کے چلی گئی، تو اس کو ہم نے ختم کیا کیونکہ اس سے پورا جو ڈی لمیٹیشن کا اور جو حلقہ بندیوں کا سلسلہ ہے وہ متاثر ہو گیا۔ تو اس پہ عدالت نے یہ کہا کہ اس کے اوپر ایون پی ٹی آئی کی حکومت نے وہ ہائی کورٹ سے رجوع کیا اور ہائی کورٹ نے وہ بحال بھی کر دیں جو ڈویژنز یا اضلاع تھے۔ تو اس پر چیف جسٹس نے کہا کہ آپ مناسب سمجھیں تو وہ بھی ہمارے پاس لے آئیں معاملہ، ہم اس کو بھی حل کر دیں گے، لیکن عدالت بار بار یہ کہہ رہی تھی کہ 90 روز سے آگے معاملہ نہیں جائے گا اور نہ ہی ہم اس کو لے جانے کی اجازت دیں گے، کیونکہ پی ٹی آئی کی طرف سے جو وکلا تھے اور دیگر سیاسی جماعتوں کے بھی جو وکلا تھے، تمام لوگوں نے ایک بات پر اتفاق کیا کہ آئین میں یہ درج ہے کہ 90 روز سے زیادہ انتخابات کو نہیں لے جایا جا سکتا۔ سو ان تمام تر جو رکاوٹیں اور جو مشکلات ہیں ان کا حوالہ ضرور دیا گیا۔ مسلم لیگ نون کے جو وکیل ہیں منصور اعوان، ان کی طرف سے یہ بتایا گیا کہ جو مردم شماری کا معاملہ ہے اس کو بھی عدالت کو دیکھنا ہوگا کہ بغیر سینسس کے کیسے ہم انتخابات میں جا سکتے ہیں۔ عامر، یہ جو اتحادی حکومت کی جماعتیں ہیں، ان کے تمام وکلا اور یہ تمام جو فریقین ہیں حکومت کے، یہ تو فل کورٹ کی جانب بار بار بات کر رہے تھے، درخواستیں دے رہے تھے، اٹھا رہے تھے نقطے کو، آج اسے واپس لے لیا، کچھ سمجھ آئی آپ کو؟ دیکھیے، اس کا سب سے پہلے جسٹس جمال خان مندوخیل نے استفسار کیا فاروق اشنائک سے کہ آپ کا اس درخواست کے بارے میں کیا خیال ہے، تو انہوں نے کہا کہ اب تو وہ غیر مؤثر ہو چکی ہے، لہٰذا اب ہم اسی پر دلائل دیتے ہیں جو بینچ سن رہا ہے، اور اب ظاہری بات ہے پیپلز پارٹی اور تمام جو اتحادی جماعتیں ہیں وہ پیچھے ہٹ گئی فل کورٹ کے معاملے سے، اور انہوں نے کہا کہ جو 5 رکنی بینچ ہے یہی سماعت کرے۔ اور اسی دوران جو بعد میں پھر جماعت اسلامی کے جو وکیل تھے، انہوں نے جب تمام تر کارروائی مکمل ہو گئی اور عدالت فیصلہ محفوظ کرنے لگی تو انہوں نے کہا کہ ہماری یہ استدعا ہے کہ اب فل کورٹ بینچ بنا دیا جائے، تو اس پر عدالت میں کہکا لگا اور چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے کہا کہ کاش آپ جلدی آ جاتے تو ہمیں یہ پہلے بتا دیتے، تو ہم اتنی پریکٹس ہی نہ کرتے اور صبح سے شام تک ہم بیٹھ کے ہی نہ کرتے۔ سو چیف جسٹس نے یہ کہا کہ ہم اس تمام تر کارروائی کو اب ریپ اپ کر رہے ہیں، ختم کر رہے ہیں، اور ہم آج ہی فیصلہ سنائیں گے، لیکن پھر کیونکہ بعد میں عدالتی عملے کی طرف سے بتایا گیا کہ اب یہ فیصلہ کل سنایا جائے گا۔ سو تمام تر پروسیڈنگز کے دوران ایک بات کے اوپر تمام ہی فریقین متفق تھے کہ الیکشن آئین میں درج ہے کہ انتخابات کی تاریخ جو ہے وہ دینا اس میں قانون میں ابہام ہے، اور اگر وہ انتخابات کی تاریخ دینے کی ذمہ داری کس کی ہے اس میں اگر ابہام ہے تو پھر عدالت ہی فیصلہ کر دے۔ لیکن اس تمام تر صورتحال میں ایک بات پہ تمام فریقین راضی تھے، وہ یہ تھی کہ انتخابات 90 روز کے اندر اندر ہونے چاہیے، آلدو کہ اس میں کچھ کنڈیشنز بتائی گئی کہ ان حالات میں انتخابات میں 90 روز سے تاخیر ہو سکتی ہے، لیکن اس بات کے اوپر تمام ہی فریقین راضی تھے کہ آئین میں یہ درج ہے کہ انتخابات 90 روز کے اندر ہی ہونے چاہیے۔ چلیے عامر، بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ شامی صاحب، جسٹس منیب صاحب نے ریمارکس دیے کہ انتخاب کی تاریخ طے کرنا الیکشن کمیشن اور اعلان کرنا گورنر کا کام ہے، ٹھیک ہے، اس سے کیا مراد ہوگی؟ یعنی الیکشن کمیشن طے کر کے ان کو اطلاع کر دے، وہ اعلان کر دے کہ جی فلاں وقت میں یا فلاں دن کو۔ اب یہ تو دیکھیں جب فیصلہ آئے گا اور اس میں کیا لکھا ہوگا اس کے مطابق بات چلے گی۔ اگر تو قومی اسمبلی مکمل ہوتی، اس وقت قومی اسمبلی میں 2/3 اکثریت جو ہے وہ بیٹھی ہوئی نہیں ہے۔ اگر برسر اقتدار جماعتوں کے پاس 2/3 اکثریت ہوتی تو وہ آئینی ترمیم کر لیتے، آئینی ترمیم کر دیتے، اس عوام کو دور کر دیتے، تاخیر ہو جاتی اور تاخیر کو کور کر لیتے اور کہتے کہ یہ مردم شماری کے 3 ماہ کے بعد، یعنی 3-4 ماہ میں مردم شماری ہوگی، اس کے بعد انتخابات۔ ابھی تو یہ آپشن ان کے پاس موجود اب نہیں یہ ہے، آپشن موجود نہیں ہے، اور اس کے اندر ایک خلا موجود ہے۔ اب خلا اس کو سپریم کورٹ کیسے پر کرتی ہے اور اس کے بعد جو فیصلہ ہوتا ہے اس کے نتیجے میں کون خلا پیدا کرتا ہے اور کون پر کرتا ہے، یہ دیکھنا پڑے گا۔ دیکھتے ہیں اسے مزید ایک بریک کے بعد۔ ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا۔
वेलकम बैक नाज़रीन। तमाम नज़रें कल पर हैं और कल है बुध। सुबह 11 बजे कहा गया है कि फ़ैसला आएगा इंतखाबात की तारीख के हवाले से। सुप्रीम कोर्ट क्या फ़ैसला देती है, क्या रहनुमाई फरमाती है, दिलचस्प होगा, देखना होगा। लेकिन सर, बेंच तब्दीली का जो मामला था उस हंगाम जस्टिस काजी फायज़ा साहब और याहिया आफरीदी साहब ने भी जो सूरत हाल बनी उसमें समाअत से इनकार किया कि ज़ेर समाअत मुक़द्दमात का बेंच तब्दील किया गया, रजिस्ट्रार को बुलाया गया और रजिस्ट्रार ने भी फरमाया कि जी चीफ जस्टिस का इस्तेहकाक होता है, लेकिन उन्होंने समाअत से इनकार किया है। काफ़ी एक ज़ेर समाअत जो मुकदमा है उसका बेंच तब्दील नहीं किया जा सकता, नहीं किया जा सकता। किसी चीफ जस्टिस का ये कोई इस्तेहकाक नहीं। और अगर ये रवश शुरू हो जाए तो फिर तो इंसाफ के तकाज़े पूरे ही नहीं होंगे। ज़ेर समाअत मुकदमात जो हैं, एक बात तजावुज़ किया है बात चीफ जस्टिस हजरात ने, लेकिन सख्ती से इस रवश को ख़त्म करना चाहिए। ये जब उन्होंने रजिस्ट्रार से पूछा तो उन्होंने कहा जी कि मुझे चीफ जस्टिस के सेक्रेटरी ने बेंच तब्दील करने के लिए कहा है, आप ये नहीं कर सकते। और एक बात, और दूसरी बात ये कि उन्होंने रजिस्ट्रार को बुला के पूछा जो फैसले, जो मुकदमे पेंडिंग है, ज़ेर इल्तवा है, भाई वो किस तरतीब में लग रहे हैं, उनकी प्रायोरिटी कैसे है, प्रायोरिटी क्या है उनकी। कोई मुकदमे बरसों हो गए पुराने पड़े फाइलें जो हैं उनको दीमक खा गई, और कई मुकदमे जो हैं वो पहले लग रहे हैं। तो ये तकदीम और ताख़ीर, इसका भी एक फार्मूला होना चाहिए ना। कोई जो पहले मुकदमे हैं पुराने पहले आएंगे, फिर दूसरे आएंगे। और अगर कोई फरीक दरख्वास्त देता है कि मेरा मुकदमा जल्द सुना जाए और उस पर कोई अदालत में हुक्म जारी होता है तो वो और बात है, वगरना इसका भी कोई तरीका वजह होना चाहिए। तो बुनियादी बात तो ये है कि सुप्रीम कोर्ट को और हर अदारे को, हमारे यहाँ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के रूल्स नहीं बन पाते, हमारे यहाँ नैब जो है उसके रूल्स नहीं बन पाते, हमारे यहाँ सुप्रीम कोर्ट के ये जो मुकदमों के मामलात हैं इसमें कोई वाज़े यानी रूल्स नहीं बन पाते। तो ये चीज़ें गौर करने की हैं। ये तो वक्त के साथ साथ ये शामिल साहब बारीक बात तब्दील करनी चाहिए, हुआ नहीं, इनमें तब्दीली होनी चाहिए। लेकिन अहम बात यह है कि जिस तरह से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कुछ रहनुमा कुछ जज साहिबान का नाम लेके उन पर तनकीद कर रहे थे, उन्हें बेंच से हटने का कह रहे थे, ऐसे ही हमने देखा कि आज फवाद चौधरी साहब जब मुखातिब थे तो जब समाज से बाहर निकले हैं तो उनकी गुफ्तगू का खुलासा जो था वो तो उसका मफहूम ये था कि वो भी बरमला एतराफ़ कर रहे हैं तकसीम का, और ये मशवरा देते हुए दिखाई दिए कि जी आप अपनी तकसीम मुकदमात पे ना आने दें, उसे बाद में देख लें। देखिए, अदालत जो है ना, ये कोई फौजी यूनिट नहीं होता कि जो यकरुखी अदालत नहीं होती। ये बात समझे कि जो कमांडर ने कह दिया वो होगा, वो सुबह है। हर जज जो है अपनी जगह इंडिपेंडेंट है। चीफ जस्टिस जो है वो भी कोई मेरे समाअत मुकदमा किसी जज से उसमें बारे में सवाल नहीं कर सकता। वो भी तौहीन अदालत होती है। अच्छा, हाँ जी। इसलिए सुप्रीम कोर्ट में इख्तलाफ राय तो होना चाहिए, और सुप्रीम कोर्ट में अगर इख्तलाफ राय हद से बढ़ जाए तो फिर तकसीम कहते हैं उसको। इख्तलाफ राय इख्तलाफ की हद में होना चाहिए। हाँ, ये अब डिबेट और तरह की है, यानी काबिल बहस है नुक्ता कि इख्तलाफ राय है या तकसीम की हद तक। बाद औक़ात ऐसा होता है, इंडिया में भी हुआ ऐसा। वहाँ तो सुप्रीम कोर्ट के जज जो थे उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी जी चीफ जस्टिस के बारे में, और कहा कि ये मुकदमात किस तरह से लग रहे हैं और सुने जा रहे हैं, एलोकेट कैसे कर रहे हैं। इसलिए ये थोड़ी बहुत मामले तो चलते रहते हैं, तो इससे कोई घबराना नहीं चाहिए। मामला ये है, नहीं, घबराहट तो तब होती है शामी साहब जब सियासी जमातें, और बिलखुसूस दो बड़ी सियासी जमातें इससे काम मुद्दे और नुक्ते को बार बार अपनी गुफ्तगू का मौजू बनाएंगे तो ये तो मसला होगा। अगर वो मौजू बनाएंगी, वो आग से खेल रही होंगी और वो कानून की गिरफ्त में आ सकती हैं जमातें। कानून इसलिए उनको, आपको पता है कि इफ्तिखार चौधरी साहब के दौर में हमारे इमरान खान साहब क्या गुफ्तगू करते थे, फिर जब नोटिस जारी हुआ तो गिगी बंद गई उनकी। और ये सुप्रीम कोर्ट के जो हाजिर सर्विस जज हैं उनके बारे में गुफ्तगू करते हुए इंतहाई एहतियात से काम लेना चाहिए, और जो भी आपकी गुजारिश है वो दरख्वास्त दे अदालत में, उनके सामने जाके बयान करें। बिल्कुल ठीक है। अब चूंकि आप कानून की बात कर रहे थे तो
4 مختلف کیسز میں اسلام آباد پہنچے آج بالآخر جناب عمران خان اب صاحب. اس وقت تک تو جو مقدمے عمران خان صاحب پر چل رہے ہیں یا بن رہے ہیں یا بنائے جا رہے ہیں، بعض تو بالکل عجیب و غریب ہیں، عجیب پھسپھسے بے سر و پاس سے، لیکن اب یہ مقدمے بنانے والے تو سمجھ رہے ہیں کہ وہ ان کو الجھا رہے ہیں، وہ ان کو پھنسا رہے ہیں. نہیں، الجھنے کی بجائے جس ہوتا کیا طریقے ہے؟ سے عوام ان کو وہ نہیں، استقبال کر وہ رہی ہے. جلوس، وہ ان کی سیاسی مہم چل پڑی ہے، نہیں، وہ تو ان کو ادر وے اراؤنڈ فائدہ ہو رہا ہے. اور وہ جب جاتے ہیں ایک جلوس چلتا ہے، نہیں، نہ صرف جلوس چلتا ہے، میڈیا کی توجہ آتی ہے، سوشل میڈیا پہ صارفین ایکٹیو ہوتے سکرین جو ہیں، ہے، ساری خبریں مائنس ہو جاتی ہیں. خان صاحب کی انٹری، خان صاحب کا ایگزٹ، خان صاحب کی ایک جھلک، خان صاحب کا استقبال، وہ دکھایا جاتا ہے. کوئی مہم چل رہی ہوتی ہے انتخابی، بغیر کسی پیسے کے، انہیں خوش ہونا چاہیے. ٹی وی کے سکرینیں جو ہیں ان کی خدمت کر رہی ہوتی ہیں اور پوری دنیا ان کو دیکھ رہی ہوتی ہے. تو گویا یہ حکومت جو ہے ان کو کریڈٹ دینا، اس سے زیادہ ان کی خدمت کر نہیں سکتی. یہ خان صاحب یہ جملہ کہہ بھی دیں گے آنے والے 1-2 دنوں میں. اس لیے یہ حکومت وہ سمجھ رہا ہے کہ خان صاحب کو زج کر رہے ہیں. اور جب یہ حکومت آتی ہوئی ہے سامنے تو ایک بجھے سے چہرے، نہیں، اور یہ جی کہ ان کو ریلیف مل رہا ہے، یہ بڑا لاڈلا ہے جی، ریلیف تو ملے گا، یہ بڑا چہیتا ہے. کیا کوئی غیر قانونی ریلیف ہے سر؟ نہیں، مجھے ہمیں سے غرض نہیں ہے غیر قانونی ہے یا قانونی ہے، یہ فیصلہ عدالت کا کام ہے. کیونکہ اگر فریق مقدمہ جو مقدمہ درج کراتا ہے اگر اسی کو جج بنا دیا جائے تو انصاف کی تو مٹی پلید ہو گئی. البتہ یہ ہوا ہے کہ وہ جو جوڈیشل کمپلیکس میں جس طرح انٹری ہوئی ہے کارکنوں کی، اس پر رانا صاحب بڑے نالاں دکھائی دیے ہیں. اور جو توشہ خانہ کیس تھا اس پر فرد جرم عائد ہونا تھی، التوا مانگا، اس پہ وارنٹ گرفتاری جاری ہوئے ہیں، لیکن ابھی تک اس میں ضمانت انہوں نے نہیں کروائی. حسیب ملک صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. آج سارا دن خان صاحب کے پیچھے پیچھے بھاگے ہیں. اب کرتے ہیں بات ان سے. ایک بات بنیادی سمجھ لیں، سیاسی جماعتیں جو ہیں نا اور سیاسی رہنما، ان کے ساتھ ان کی فتح اور شکست جو ہے وہ سیاست کے میدان میں ہوتی ہے. یہ میں آپ کو بتاؤں، یہ بڑا اہم جملہ آپ نے کہا ہے. شیخ مجیب آپ یہ الرحمان، کہہ رہے ہیں کہ وہ سیاسی میدان میں فتح یا شکست کا تعین ہوتا ہے، کسی اور ایوان میں نہیں ہو سکتا. ہاں جی، وہ شیخ مجیب الرحمان. اگر ہونا ہوتا تو بھٹو صاحب کو بھی ہو چکا ہوتا. بھٹو صاحب تو پھر دیکھیں نا بیچارے اللہ میاں کے پاس تو پہنچ گئے نا، مگر ان کی سیاست تو جاری ہے. باقی ہے نا. لیکن ایک بات سن، اب پھر اس کے اثرات بھی ہوتے. شیخ مجیب الرحمان پر اگرتلہ سازش کیس ہوا، اب وہ بڑا ایک مضبوط کیس تھا اور بڑی ایک سٹرونگ ایویڈنس. اب تو انڈیا بھی ماننے لگ پڑا اس کو. ان کو پیشی پر جب تاریخ پہ لایا جاتا تھا نا ٹریبیونل کے سامنے، تو اسی طریقے سے ان کا جلوس بنتا تھا. اور وہ جو مقدمہ تھا نا ان کی شہرت اور مقبولیت میں اضافے کا سبب بن گیا. اب مقدمے کے میرٹس جو ہیں ان سے وہ ختم، لیکن جس طریقے سے لایا گیا، جس طریقے سے وہ پیش ہوتے رہے، جیسے ان کا استقبال ہوتا رہا، ہاں جی، یہ بالکل بہت اہم بات ہے. یہ جو ہے وہ مقدمے بھول گئے اس میں کیا لکھا ہوا ہے کتاب قانون میں. بھٹو صاحب پر جو مقدمہ بنا تھا 900 صفحے کا فیصلہ کسی نے پڑھ کے نہیں دیکھا. بالکل نہیں. میں نے اس کا اگرچہ اردو ترجمہ بھی چھاپا، اپنے ہفتہ روزہ میں پورا ایڈیشن چھاپا کہ لوگ اس کو پڑھ لیں. نہیں، تو بات یہ ہے کہ یہ جو ایک خان صاحب کو یہ تو اتنی میرا خیال ہے اربوں روپے کی اشتہاری مہم چلاتے تب بھی یہ فائدہ نہ ہوتا. جب اس کے لیے تو لمبی چوڑی کیمپین، ایڈورٹیزرز، اسٹریٹجسٹ اور کمیونیکیشن ایکسپرٹس ہائر کرنے پڑتے کہ کیسے یہ آپٹکس لگائے جائیں کہ خان صاحب ہر جگہ دکھائی دیں. اور اس دور میں جبکہ خان صاحب کو دکھانا بھی مشکل ہے کیونکہ گورنمنٹ کسی اور کی ہے. تو وہ ابھی غالب نے کہا تھا نا کیا کہ وہ تیرے اپنے خرچ پر ہیں قید لوگ تیرے راج میں، کہ اس وقت جب قید ہوتے تھے تب بھی کہتے تھے کہ اپنا گزارا خود کرو. تو بھائی بات یہ ہے کہ خان صاحب حکومت کے خرچے پہ ان کی سیاست پل رہی ہے اور اس کے تیور جو ہیں بدل رہے ہیں. اور مقدمے، یہ مقدمہ وہ مقدمہ، بھائی کوئی سنجیدہ مقدمات جو ہیں وہ 1-2 بھی ہو تو کافی ہوتا ہے. چلیے، بہرحال خان صاحب کو مبارک ہو کہ انہیں ریلیف مل رہا ہے، ضمانت پر ضمانت ہے اور ان کا استقبال بھی شاندار ہو رہا ہے. شامی صاحب نے تاریخ کا حوالہ دیتے ہوئے یہ ثابت کیا ہے کہ اصل میں تو یہ ان کی مفت میں انتخابی مہم ہے. حسیب صاحب یہ بتائیں، اب یہ نواز شریف صاحب ہے نا، سزا ہو گئی، ان پہ سیاست کی پابندی لگا دی گئی، سپریم کورٹ نے ان کی صدارت ختم کر دی، ان کے بارے میں بے سروپا ریمارکس دے، سارا کچھ ہوا، سب کچھ ہوا، اقتدار کے ایوان سے نکلے.
बीमार हुए, लंदन चले गए, वहाँ बैठे हैं ना जाके। सियासत खत्म हुई उनकी? नहीं, सियासत तो खत्म नहीं खत्म हुई। बस सियासत तो यही फैसला होना। कमी बेशी जरूर आई है, लेकिन अब उनकी कमी बेशी तो होती रहती है ना, कमी बेशी का मामला नहीं है। बात यह है कि आप रुकती है मेरी तबाह तो होती है रवा। और अब आज हमारी मरियम जो है वो जलसे कर रही है अपने बाप के नाम पर और कह रही है कि कन्वेंशन है सर, जलसे नहीं। हाँ, कन्वेंशन है, कारकुनों को गरमा रही है अभी और कह रही है कि पहले जो कुछ उनके साथ हुआ है, मैंने तो आपको कल कहा था, उसका अदाला हो, पलड़े जो है ना बराबर करना चाहती है, अदाला हो, फिर वो कार्रवाई ऐसी इनके खिलाफ हो और फिर इलेक्शन हम करवाएंगे, फिर इलेक्शन हो। तो बात ये है, शायरी तो अच्छी है और आरजुएं भी अच्छी हैं, लेकिन आरजुओं से फिरक करती हैं तकदीरें कहीं। चलिए हसीब, मुख्तसर ये बताएं कि ये 4 केसेस थे, सब में जमानत होगी और जुडिशल कॉम्प्लेक्स का जो दरवाजा टूटा उस पर पर्चा दर्ज कर लिया गया? जी बिल्कुल, ये 4 केसेस थे जो कि मुख्तलिफ अदालतों के अंदर जेर समात हैं और आज खान साहब इस्लामाबाद की बैंकिंग कोर्ट में भी पेश हुए थे, जहां से उन्हें रिलीफ भी मिला है और कंफर्म उनकी जमानत कर दी गई है। इसी तरह इंसदाती गर्दी अदालत के अंदर एक एफआईआर थी थाना संजानी के अंदर जो कि मुकदमा दर्ज था और इलेक्शन कमीशन के फैसले के खिलाफ ये कार्य सरकार में मुदाखलत और एहतजाज से मुताबिक ये केस था, जो कि इंसदाती दहशत गर्दी अदालत के जज जो हैं राजा जवाद अब्बास हसन, वो पहले मुस्तरद कर चुके थे, लेकिन आज जब खान साहब अदालत में पेश हुए तो उनकी जानिब से पहले एटीसी कोर्ट में ही वो उनकी जानिब से वो गए और उनकी जानिब से वकील ने दरखास्त दायर की हुई थी और उनकी जमानत, अबूरी जमानत मंजूर हो गई है 9 मार्च तक 1 लाख रुपए के जमानती मचलकों के ऊपर। ये 2 अहम डेवलपमेंट हुई है। दूसरी जानिब डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के अंदर, मकामी अदालत के अंदर एडिशनल जो सेशन जज थे जफर इकबाल की जानिब से तोशा खाना रेफरेंस में केस के अंदर फौजदारी कार्रवाई से मुतालिक इलेक्शन कमीशन की ही ये दरखास्त थी, उसके अंदर मुसलसल अदम हाजिरी की बुनियाद पर नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी। चलिए तो ठीक, बहुत शुक्रिया जी हसीब, बहुत शुक्रिया। वक्त की कमी है, बाकी डिटेल्स हम आगे चलेंगे। वो शाहिद गगान अब्बासी साहब है ना, एक ब्रेक आगे से वो बार बार कहते हैं क्या, वो भाई गिरफ्तारियां ना डालो मुकदमों में, मुकदमे चलाओ। अगर कोई सब्सटेंस है तो मुकदमा चलाओ, गिरफ्तार करने के पीछे को पड़े हुए कानून बदलो। ऐसे ही बड़े लीडरों को गिरफ्तार करते हो, उनकी पतंगे दूर दूर उड़ती हैं, कद काट बढ़ जाता है, कद काट बढ़ जाता है। पता नहीं क्या है इस मुल्क की सियासत जो है, लेकिन ये एक ही दायरे में चल रही है। फर्क ये है कि खान साहब की निस्बत जो बाकी रहनुमा जब ऐसे मुकदमों में आया करते थे तो अवाम का जमे गफीर ऐसे देखने को नहीं मिलता था। एक ब्रेक। जो हुकूमत में आएगा वेलकम बैक शामी साहब, आपके हाथ में भी किताब है और ये मुझे भी तोहफतन पहुंच गई है, जनाब फवाद हसन फवाद साहब की कुंजे कफस। आदल महमूद साहब उनके भी दोस्त हैं, हमारे भी दोस्त हैं। उन्होंने ढेर सारी किताबें हासिल करके दोस्तों में तकसीम की हैं। नेकी की है। हाँ, नेकी इसी वजह से हम जिक्र करने में मजबूर हैं। ये देखें, लेकिन काम बहुत उम्दा है। फवाद हसन फवाद उम्दा कुंजे कफस। हमारी सिविल सर्विस ने जो बड़े बेहतरीन अफसर पैदा किए हैं उनमें से एक है। नवाज शरीफ साहब के प्रिंसिपल सेक्रेटरी रहे, बड़ी आन बान और शान के मालिक थे। नवाज शरीफ साहब को उन पर बड़ा एतमाद था और उनको अपने ऊपर बड़ा एतमाद था। उनको गिरफ्तार किया गया नवाज शरीफ, और उनको कोशिश होती रही उनको वादा मुआफ गवाह बनाया जाए, वो नहीं माने। महीनों कैद रहे, 2 बरस से ज़्यादा कैद रहे और दौरान कैद फिर उन्होंने कुंजे कफस जो है तन्हाई की, तन्हाई कैद तन्हाई में रहे और उसको आबाद कर लिया और फैज़ अहमद फैज़ के, हसरत मोहानी के रास्ते पे चलते हुए शेर कहते रहे। और इस पे जनाब एतजाज़ एहसन साहब, शर्जील अंजर साहब, हामिद मीर साहब, नजम सेठी साहब और दीगर जो मैं ना जाने कब से सफ़र में हूँ, मगर अब भी मेरी जबीन पर न शिकस्त अज़्म का दाग है न लकीर गर्द मलाल की। क्या बात। तो फवाद साहब जो है उनको सलाम, अपने बेटे के। अच्छा अब देखिए, अब नज़्म उनकी बड़ी एक है, 5 जुलाई 2018, यही वो दिन था जिस दिन मोहतसिब ने जाल फेंका था, मेरी आंखों के आगे लाके एक तहरीर रखी थी, मुझे बस इतना कहना था कि मैं जो कुछ भी लिखा था
کہ جو کچھ بھی لکھا تھا بس وہی سچ ہے. ہاں میرے کچھ چارہ گر سمجھا رہے تھے یہ وعدہ معاف گواہ بن جاؤ, لیکن نہیں کیا, انکار کر دیا, کہا کربلا میں جاؤں گا. چلیے اور پھر بیٹے کے نام نظم لکھی. اب سنیے کیا کریں, وقت ختم ہو گیا سر. بیٹے کو کہا میرے راستے پہ نہ چلنا, بہت بہت مبارک, سچ نہ بولنا. حسن فواد صاحب آپ اتنے دل گرفتہ ہوئے, بڑا عمدہ اضافہ کیا ہے پاکستانی ادب میں, اور عمدہ اس کی مزاحمتی ادب میں چھپی بہت عمدہ ہے, اچھا کانٹینٹ بہت عمدہ, ماشاءاللہ غزلیں ہیں, نظمیں ہیں, پڑھیے. ناظرین کل 11 بجے دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے, تب تک لیے اجازت, اللہ حافظ.